संदेश देना चाहती हूँ। जीते जी कोई मूर्ति कभी भी नहीं लगाया जाता। मूर्ति लोग लगाते हैं मरने के बाद, पर मोमबत्ती की मूर्ति जीते जी है। आप लखनऊ में जाकर के देखिए, हाथी में पार फटा पड़ा। उन हाथी से क्या मिलना है भाई? चुनाव आयोग को भी उस हाथियों को ढकने का आदेश देना पड़ा था पिछले बार। चंद्रशेखर जैसे भारत मां के लालों को इन मोमबत्ती ने, अब तो इसका चिरको बंद हो गया, नहीं तो पहले ज्यादा बोलती थी, बहुत बोलती थी, भोंकती थी, अब तो बोलती बंद है। चंद्रशेखर जैसे भारत मां के लालों को, क्रांतिकारियों को राष्ट्रद्रोही कहने में जरा सभी संकोच नहीं किया। मैं निवेदन कर रहा हूं बंधुओं, अगर आज भारतवासियों से यह पूछा जाए कि भारत का एक परिवार कौन है जिस परिवार से 3 आदमी को प्रधानमंत्री बनाया गया, आप लोग स्वर से स्वर मिला करके नेहरू परिवार का नाम लेंगे। लेकिन फौरन अगर यह पूछा जाए भारत का एक परिवार कौन था जो एक मां के 3 पुत्र थे, मां ने अपने नजर के सामने में तीनों पुत्र को फांसी के फंदे को चूमते हुए देखी थी, उस परिवार का नाम क्या है? जो आर्य समाज से संबंधित नहीं है वो नाम नहीं जानते, इवन भाजपा वालों को भी मालूम नहीं है। कांग्रेसी तो जानते ही नहीं, क्योंकि कांग्रेस जैसे गद्दार राजनीतिक पार्टी भारतवर्ष में और कोई नहीं है, क्योंकि ये अंग्रेजों के द्वारा स्थापित है। इसको कायम किया था अंग्रेजों ने। भारतवासी जो लोभी और लालची, जो मैं बैठ नहीं बोला था, उन अंग्रेजों ने भारतवासियों को लोभ और लालच दिया था, यही राजनीतिक सत्ता का, जिसके लोभ और लालच के वशीभूत होकर के आपके पड़ोसी गोंडा वाले बेनी बाबू चप्पल में मोदी का फोटो लगाकर दिखा रहे थे। अब हाल उनका क्या हुआ वो तो आप सभी लोग जानते हैं। मैंने तो दूरदर्शन वालों से कहा कि जो लोग चिल्ला चिल्ला कर ये कह रहे थे कि नरेंद्र मोदी अगर भारत का प्रधानमंत्री बन गया तो मैं अपना नाम बदल लूंगा, मैंने मीडिया वालों से पूछा कि लालू से जाकर के पूछो क्या वो अपना नाम जलेबी रखी है? पत्नी तो रावड़ी है, अपना नाम अगर उन्होंने बदला तो क्या अपना नाम जलेबी रखा है? और ये प्रचार हो रहा था, भाई वॉल्यूम थोड़ा कम कर देना, वॉल्यूम डाउन करो। ये कह रहे थे कि नरेंद्र मोदी अगर प्रधानमंत्री बन गया तो मैं अपना नाम बदल लूंगा। केवल लालू नहीं भाइयों, बहुत सारे भालुओं ने भी यही प्रचार किया था। कश्मीर के मुख्यमंत्री जो बाप दादा का बपौती मानते हैं, उन्होंने भी कहा था उमर अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला के पिता कि अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनता है तो उन्हें समुद्र में डुबोएंगे, लेकिन अल्लाह ने ऐसी कहर ढाई उस कश्मीरियों पर कि खुद कश्मीरी डूबते चले गए और नरेंद्र भाई मोदी छाया बन करके उन्हें बचाने का प्रयास किया। ये कहर अल्लाह का ही है। जब अल्लाह ने मुसलमानों को बोला काफिरों को सब उन्नत करो, अब काफिरों को नष्ट होने के बजाय अल्लाह ने मुसलमानों को ही नष्ट करने का काम किया और नरेंद्र भाई मोदी वहां खवैया बन करके भारतवर्ष को नहीं समग्र दुनिया को बता दिया कि हमारे यहाँ मानवता में भेदभाव नहीं है, हमारे यहाँ हम मानवता का प्रचार करते हैं, हम मनुष्य मात्र को एक ही वसुधा मानते हैं, एक ही परिवार मानते हैं। ये सब के सब परमात्मा के ही संतान है। नरेंद्र भाई मोदी ने इस काम को करके दिखाया। लेकिन बंधुओं, मैं आप लोगों से निवेदन कर रहा हूं कि नरेंद्र भाई मोदी जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री
جن بھائی کو سمجھے ہو شک ہو قرآن سے ملا کر کے دیکھ لینا. اور میں مسجد کے جڑ میں بیٹھ کر کے ہی بول رہا ہوں، بخوبی مجھے معلوم ہے. سورہ انفال آیت نمبر 65 اللہ نے کیا کہا؟ یا ایھا النبی جہاد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. اے نبی ہم تمہیں تاکید کرتے ہیں تم کافروں اور منافقوں کے خلاف جہاد کرو. اگر تم 20 صبر کرنے والے مسلمان ہو تو 100 کافروں پر بھاری پڑو گے. اگر تم 100 مسلمان صبر کرنے والے ہو تو ہزاروں کافروں پر بھاری پڑو گے. مسلمانوں کو یہ پریرنا کس نے دی بھائی؟ اللہ نے قرآن میں دیا ہے کہ 100 مسلمان 20 مسلمان ہیں تو 100 کافروں پر بھاری پڑے گی. میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہتا ہے. تو اللہ کافروں کو سمول نشٹ کرنے کا پلان مسلمانوں کے دوارا بنایا یا نہیں بنایا؟ مسلمانوں کو سمول کافروں کو نشٹ کرنے کا حکم دیا یا نہیں دیا؟ 20 مسلمان 100 کافروں پر بھاری پڑنے کی بات کی یا نہیں کی؟ 100 مسلمان ہیں 1000 کافروں پر بھاری پڑو گے. یہ بات قرآن میں اللہ نے کہی یا نہیں؟ اللہ نے قرآن میں یہ اپدیش دیا یا نہیں؟ تو جب کافروں کو سمول نشٹ کرنا چاہتے ہیں اور انہیں مسلمانوں کو برباد ہونے سے، شری نگر میں کون لوگ ہیں زیادہ مسلمان ہیں یا ہندو ہے؟ بندو ذرا جلدی بولنا. مسلمان ہیں. وہاں پر تو پہلے ہی کافروں کو سے خالی کروا لیا گیا تھا شری نگر. ارے برہمنوں کی جو دشا ہے، برہمن سڑک پر رو رہے ہیں کشمیری گورنمنٹ. ان لوگوں کی دشا دلی میں جا کر کے دیکھیے یہاں وہاں کس طریقے سے پڑے ہیں. شری نگر پہلے خالی کرا دیا گیا تھا. اب اس شری نگر پر جو یہ زلزلہ آیا، طوفان آیا، اس میں ہلاک کون لوگ ہوئے بھائی؟ ہندو یا مسلمان؟ مسلمان. جب اللہ نے کہا کہ تم کافروں پر بھاری پڑو گے تو ان مسلمانوں کو ڈبونے والا کون ہے، اللہ یا پرماتما؟ آئیے بھائی اللہ مسلمانوں کو کیسا ڈبوتا بھلا؟ اب سنیے گا پھر دھیان سے. کچھ بھائی نے کہا کہ پرماتما نے ڈبویا. اگر پرماتما کا کام ڈبونے کا ہوتا تو پرماتما بھی ایسا ہی اپدیش دیتے کہ تم 20 ہندو 100 مسلمانوں پر بھاری پڑو گے. میں چنوتی دے رہا ہوں، کوئی بھی بھائی کا دل وید سے یہ پرمانت کرا دے کہ ہاں پرماتما کا بھی یہی اپدیش ہے کہ ہندو 20 اور 100 مسلمان پر بھاری پڑو گے. یہ اپدیش اگر کہیں آیا تو میں مسلمان بن جاؤں گا. میں من سے اعلان کر رہا ہوں. وید میں یہ شبد دکھایا جانا سمبھو نہیں ہے. ہمارے ادھیکاریوں نے یہاں صاف صاف بڑے بڑے اکشروں میں لکھا کہ وید ہی ایشوریہ گیان ہے. وید میں ایشوریہ گیان ہونے کا میں پرمان دے رہا ہوں. میں نے نویدن کیا کہ وید میں یہ شبد اس پرکار کے شبد کہیں پر 20,000 منتروں میں کہیں پر بھی آپ نہیں پائیں. اور میں نے یہ بھی کہہ دیا کہ کوئی اگر وید سے ایسا ہی منتر کوئی دکھا دے کہ تم 20 کافر یا 20 ہندو 100 مسلمانوں پر بھاری پڑو گے تو میں دعویٰ کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اسی سمے اسلام قبول کر لوں گا. اور اگر دکھا نہیں پائے تو بتلائیے یہ قرآن مانوتا پر کٹھارگا کیا یا نہیں کیا؟ کیا یہ مانوتا کی بات کہی جا رہی ہے؟ کیا مانو ماتر کے اندر میں یہ بھاव پیدا کیا جا رہا ہے؟ کیا مانو ماتر کو بانٹا جا رہا ہے؟ مانو ماتر کے اندر میں عداوت کیا جا رہا ہے؟ اب نریندر بھائی مودی نے جو ان کشمیریوں کو بچانے میں بھارت کا پردھان منتری ہونے کے ناطے بنا بھید بھاؤ کے ہی انہوں نے اتنا سہیوگ کیا اور کرنے کا وعدہ بھی کیا ہے.
केवल इतना नहीं बंधु, मैं निवेदन कर रहा हूं कि आज से नहीं अपितु बहुत पहले से जो मुसलमान भारतीय हज करने के लिए जाते हैं उन्हें भारत सरकार सब्सिडी देती है या नहीं बंधु? जरा जल्दी बोलना। अगर भारत सरकार सब्सिडी देती है तो मैं पूछना चाहता हूं इस्लाम जगत के उलमाए दीन से कि इस्लाम जगत के विद्वान ये बताएं कि काफिरों के पैसे से हज करना जायज होगा क्या? केवल इतना ही नहीं, इन काफिर लोग या ये काफिर लोग रमजान के महीने में अफ्तार पार्टी देते हैं और जो इस्लाम के दावेदार हैं वो उस अफ्तार पार्टी में चले जाते हैं और रोजा खोलने के लिए। तो इस्लाम की मान्यता ये है, क्या इस्लाम की मान्यता ये है कि काफिरों के दिए हुए अफ्तार से अगर कोई रोजा खोलता है तो उसका रोजा साकित हो जाएगा, रोजा नष्ट हो जाएगा, रोजा खराब हो जाएंगे, रोजा बर्बाद हो जाएगा। क्या इस्लाम वालों ने जाना है? केवल इतना ही नहीं, जो भारत सरकार सब्सिडी देती है हज करने के लिए जाने का, एक मुसलमान अगर अपने पैसे से हज नहीं कर सकता, जबकि हज करने का हुक्म उनके लिए है जिनके पास इतना पैसा है, जिसके पास आने जाने का खर्चा हो उसके लिए हज फर्ज है। बहराइच में एक रिक्शा चलाने वाले मुसलमान के लिए हज फर्ज नहीं है। हज उनके लिए है जो अपने खर्चे से, अपने पैसे से ही मक्का और मदीना का परिक्रमा कर सकता, क्योंकि वहां पर जिद्दा में जाते ही ये शुरू हो जाता अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं। हाजिरी इनकी वहां लगती है, भारत में नहीं है। हाजिरी वहां जाकर के लगानी पड़ती है। तो जब एक मुसलमान हज नहीं कर सकता तो दूसरा कोई मुसलमान उसको हज करने के लिए अपना खर्चा देता है या अपने खर्चे से उसको हज करने के लिए, कराने के लिए ले जाता है, तो उसको अल्लाह नेकी देते हैं, सवाब देते हैं, पुण्य देते हैं। क्या बोला मैंने? अरे मैंने क्या कहा? किसको? मुसलमानों को। जो मुसलमान, फिर सुनिए, जो मुसलमान अपने पैसे से हज नहीं कर सकता, कोई मुसलमान अपना पैसा लगाकर उससे हज करवाता है या हज करने के लिए उसको अपने साथ ले जाता है, तो ले जाने वाले को अल्लाह नेकी देते हैं, पुण्य देते हैं, सवाब देते हैं। समझ में आई बात? यस सर। तो अगर एक मुसलमान के पैसा देने से, हज करवाने से उसको नेकी मिलती है, तो ये काफिर जो पैसा दे रहे हैं, क्या अल्लाह उन्हें भी नेकी देंगे? अल्लाह के पास जवाब नहीं है। अल्लाह नहीं बता सकते कि काफिरों को भी सवाब मिलेगा। क्यों? कि काफिरों को तो अल्लाह फूटी आंखों से भी देखना नहीं चाहता। अल्लाह के नजदीक काफिरों को सवाब मिलने का कोई सवाल ही पैदा नहीं है। इस भेदभाव को किसने खड़ा किया? क्या इसी को हम मानवता कहें? क्या यही मानवता का पाठ है कि मानव मात्र के अंदर में भेदभाव? आप हमारे यहाँ देखिएगा, वैदिक संस्कृति में मानव समाज में भेदभाव नहीं है। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं, क्या कहते? सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। हे ईश सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी, सब हो निरोग भगवन नम ध्यान के भंडारी। सब भद्र भाव देखे, सन्मार्ग के पथिक हो, दुखिया न कोई होवे। वीडियो बनाओ। अरे उनको बना लो, प्रमोद को, जीवन को। प्रार्थना किससे की गई? अच्छा, अरे बोलो हिंदू, ये प्रार्थना कौन करते हैं? किसी मुसलमान को इस प्रार्थना को करते हुए देखा? कोई ईसाई इस प्रार्थना को करता है? हमारे भाई राजू श्रेष्ठ जी जो नेपाल से आए हैं, इन्हें मालूम है कि यहोवा विटनेस नाम का एक क्रिश्चियन संस्था है जिन्होंने $50 लाख
امریکن مجھے دینے کے لیے پرستاو دیا ہے کہ عیسائی بن جاؤ، $50 کروڑ امریکن ڈالر تمہیں پراپت کرا۔ اس سے جو میری باتیں ہوئی میں نے موبائل میں سب ریکارڈ کر لیا، اور ریکارڈ کرنے کے بعد میں نے اس کو بولا کہ مجھے لوگ اور لالچ دکھا رہا ہے، میں اپنے پیترک سمپتی کے طرف آج تک جھانک کر کے نہیں دیکھا، اور تو مجھے لوگ اور لالچ دکھا رہا ہے، اور تجھے معلوم ہی نہیں ہے کہ میں کون ہوں، تجھے پتا نہیں۔ یہ سارا ریکارڈنگ کرنے کے بعد میں نے YouTube میں لگا دیا ہے۔ جو بھائی نیٹ استعمال کرتے ہیں youtube.com میں جا کر کے چینل مہندر پال آریہ کھول کر کے آپ اس ریکارڈنگ کو سن سکتے ہیں۔ یہوہ وٹنس والوں کی مانتا ہے کہ وہ پرماتما سے کیول اپنے لیے پرارتھنا کرتے ہیں، اوروں کے لیے نہیں۔ لیکن ہمارے ہندو گھرانے کے لوگ اپنے لیے پرارتھنا نہیں کرتے ہیں، پرانی ماتر کے بھلائی کے لیے پرارتھنا کرتے ہیں۔ جو اکیلا کھاتا ہے وہ صحیح کہلاتا ہے، جو سب کو بانٹ کر کے کھاتا ہے وہ صحیح کہلاتا ہے۔ بندو ذرا جلدی بولے تو ہے ویدک مریادا کا مقابلہ کسی کے پاس؟ ویدک مریادا کا مقابلہ کوئی کر سکتا ہے کیا؟ کیونکہ وید مقدس میں پرماتما نے سوئم منع کیا، ہم دیتے ہیں کیولات میں اسی کیولات۔ جو اکیلا کھاتا ہے وہ پاپ کھاتا ہے، ہمارے یہاں منع کیا، اس لیے بانٹ کر کے کھاؤ۔ کہنے کا تاتپریہ میرا یہ ہے کہ یہاں مانوتا کا پاٹ ہے، اسی لیے ہم اور آپ سب پرماتما سے یہی پرارتھنا کرتے ہیں، ونتی کرتے ہیں کہ اے پرماتما سب کو سکھی کر، سب کے اندر سے روگ کو دور کر دے، سب کو بھدر بنا، سب کو تو دھن اور دولت دے۔ اسی کا نام سروے بھوت کو سکھنا ہے۔ لیکن اسلام والے دعا کیا مانگتے ہیں اللہ سے؟ اسلام والے کہتے ہیں وَقَالَ نُوحٌ رَبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا إِنَّكَ إِن تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِمَن دَخَلَ بَيْتِي مُؤْمِنًا وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارًا۔ پارہ نمبر 29 سورہ نوح آیت نمبر 26، 27 اور 28۔ انتم 3 آیات میں یہ بتایا گیا قرآن کے اندر کہ نوح نامی ایک پیغمبر کا آگمن ہوا تھا، جنہوں نے ایک ایشور بات کا پرچار کرنا چاہا، دنیا کے لوگ ان کے خلاف ہو گئے، تو انہوں نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگا اور کہا کہ اللہ دنیا والوں کو فنا کر دے، دنیا والوں کو دھنس کر دے، دنیا والوں کا بیڑا غارت کر دے۔ اگر تو دنیا والوں کو اس حالات میں چھوڑتا ہے یہ سب کے سب لوگ کافر ہو جائیں گے، سب کے سب کفر کرنے لگیں گے۔ اے اللہ ہمیں بچا، ہمارا بیوی اور بچہ کو بچا، ہمارا اہل و عیال کو بچا، جو لوگ ہمارے گھر میں داخل ہیں ان لوگوں کو بچا، باقی دنیا والوں کو برباد کر دے، تباہ کر دے، فنا کر دے، دھنس کر دے، نیست نابود کر دے۔ کیا آپ جیسے پرارتھنا پرماتما سے کر سکتے ہیں؟ لیکن ایک پیغمبر اللہ سے دعا مانگا، سوارتھی لوگوں کا اللہ بھی سوارتھی ہوا کرتے ہیں۔ اللہ نے اس دعا کو قبول کیا، اور قبول کرتے ہوئے اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے کہا کہ نوح تو ایک ناؤ بنا، ایک کشتی تیار کر، اور تجھے جو جو چیز چاہیے ہر ایک کا 2 جوڑی اس ناؤ پر لے جا، میں دنیا کو تباہ کر دیتا ہوں، فنا کر دیتا ہوں۔ نوح نے ایسا ہی کیا، 40 لوگ ان کے ساتھ تھے جو حواریون کہا جاتا ہے۔ وقال الحواریون نحن انصار اللہ آمنا باللہ واشہد باننا مسلمین، جو اسلام سویکار کیا تھا، کیا ان کے ساتھ آئے تھے؟ وہ 40 دھوبی قوم کے لوگ تھے بتایا جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے کشتی میں وہی لوگ آئے تھے، لیکن حضرت نوح نے اپنے بیٹے کنعان کو بھی نہیں بچا پائے۔ وہ اس کشتی میں آیا نہیں، جب وہ پہاڑ کے اوپر چڑھ گیا تھا وہ بچ نہیں پایا۔
وَإِذَا فَرَضْتُمْ نُورُ كُلَّمَا، تھوڑا سا وسمرت ہو رہا ہے کہ اللہ نے کہا کہ اے نوح تو ایک کشتی بنا، ناؤ تیار کر، اور تجھے جو جو چیز چاہیے، نباتات، جمادات، حیوانات، مانو، دانو، کیٹ پتنگ اتیادی، وَإِذَا فَرَضْتُمْ كُلَّ نَحْمٍ، پھر بھی میں یاد نہیں کر پا رہا ہوں کہ پورا لفظ کیا ہے قرآن کا، تو میں بھاؤ آپ لوگوں کو بتا دیا ہوں۔ تو اس پرکار سے دنیا والوں کو تباہ ہونے کی دعا ایک پیغمبر مانگ رہے ہیں، جو ہمارے ہاں ایک سادھارن انسان بھی کسی کا ناش ہونے کی پرارتھنا پرماتما سے نہیں کر سکتا۔ تو یہ مانیتا ہے اور لوگوں کی، یہی کارن بنا کہ وید میں اس پرکار کے مانوتا پر کٹھاراگھات کرنے والی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ پرماتما پر دوش لگے گا۔ پرماتما پر دوش لگنے پر پرماتما کا بننا یا ہونا سمبھو نہیں ہوگا، کیونکہ پرماتما پر دوش لگنا پرماتما سمبھو نہیں ہوگا۔ باقی جتنے بھی ہیں مذہبی دکاندار لوگ، سب جگہ جو جو اپنی مانتا کے انسار مان لگتے ہیں، سب جگہ یہ دوش لگ رہا ہے۔ من كل زوجين اثنين واهلك الا من سبق عليه القول من امن فما امن معه الا قليل، یہ شبد آیا ہے۔ تو کہنے کا تاتپریہ میرا یہ ہے کہ ایک ستیہ سناتن ویدک دھرم کو چھوڑ کر یا وید کو چھوڑ کر سب جگہ مانوتا پر کٹھاراگھات ہوا ہے، لیکن وید میں اس پرکار کی کوئی باتوں کی گنجائش نہیں ہے۔ یہی کارن بنا کہ وید مقدس میں پرماتما نے اپدیش دیا ہے کہ نانا پنتھا ودتے آیا، ایک راستہ صحیح نہیں ہے، صحیح اور سچا راستہ کیول ایک ہے، اسی صحیح اور سچا راستہ کو پاتے ہوئے مانو اپنا جیون کو سفل بنائے۔ وید مقدس میں پرماتما نے اپدیش دیا ہے یتیم واچم کلیانی ماں بدانی جنبھیا، یہ کلیانی مانی مانو ماتر کے کلیان کے لیے ہے۔ کس آدھار پر ہے؟ پھر ذرا وچار کر کے دیکھیے کہ وید کیا ہے۔ وید کے معنی کوئی پستک کا نہیں ہے، وید کے معنی ہے گیان، ود جانے، ود وچارین، ود ستایام، ود لابھے، یہ سب وید کے ہی ارتھ ہوتے ہیں۔ وید کے معنی کتاب مت سمجھنا، وید کے معنی پستک مت سمجھنا، وید کے معنی بکس کے نہیں ہوتے ہیں، وید کے معنی ہوتا ہے گیان۔ وہ گیان کس کا؟ کہ پرم پتا پرماتما کا، کتنا کہ جس کو جتنا چاہیے، بدھی کی پریدھی ہر ایک کی برابر نہیں ہے، جو جتنا اس میں سے نکالنا چاہیں گے اس کو اتنا ہی ملتا چلا جائے گا۔ پرماتما کا گیان سماپت ہونے والا نہیں ہے۔ کن کے لیے ہے؟ کہ منوشیہ ماتر کے لیے ہے۔ کب سے ہے؟ آدی سرشٹی سے ہے۔ کس بھاشا میں ہے؟ کہ منوشیہ ماتر کی بھاشا میں۔ اب دیکھنا یہاں پر کہ وید کس بھاشا میں ہے بھائیوں؟ سنسکرت۔ آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں میں، سنسکرت میں۔ وید کس بھاشا میں ہے؟ سنسکرت۔ سنسکرت میں ہے۔ تو سنسکرت کون سا ملک والوں کی بھاشا ہے؟ بھارت کی۔ اگر بھارت والوں کی بھاشا سنسکرت ہے تو نیپال والے یہ نہیں کہیں گے کہ اے پرماتما ہم نیپالیوں میں کیا کمی ہے کہ ہمارے نیپالی بھاشا میں تم نے اپنا گیان کیوں نہیں دیا؟ یہ بولیں گے کہ نہیں بولیں گے؟ تو پرماتما پر دوش لگے گا یا نہیں لگے گا؟ سمپورن سنسار کا۔ اور میں پہلے کیا بتایا کہ دوش لگنے کا پر پرماتما کا ہونا سمبھو نہیں، اس لیے یاد رکھنا سنسکرت کسی ملک والوں کی بھاشا نہیں ہے، سنسکرت بھاشا ہی نہیں، سنسکرت کو دیوبانی کہا جاتا ہے، سنسکرت کو سبھی بھاشاؤں کی جننی کہا جاتا ہے۔ ابھی جو سنسکرت پر وروध ہمارا بھارت میں ہو رہا ہے، میں آپ کو 4 دن پہلے لکھ چکا تھا فیس بک، بھائی آدمی نے ضرور دیکھا ہوگا، پڑھے ہوں گے۔
کہ संस्कृत का विरोध क्यों? भारत में संस्कृत का विरोध होना दुर्भाग्यपूर्ण। अब सब कांग्रेसी पेले पड़े हैं। अब इन बेचारों को मालूम नहीं क्योंकि ये कांग्रेसी हैं, अंग्रेज के पैदा किए गए, ये अपने बाप के तो है नहीं। और अंग्रेजों की मान्यता क्या है कि बिना बाप वाले हैं। तो जब बिना बाप वाले हैं, इनके जन्मदाता ही नहीं तो भला माँ से जन्म थोड़ा ही होता है। एक माँ से संतान का जन्म होना संभव है बंधु? नहीं है। माता और पिता दोनों का सहयोग न हो तो संतान का जन्म होना संभव है? लेकिन ये ईसाई मानते हैं कि बिना बाप का। कुरान भी मानता है इस बात को। कुरान भी इस पर मोहर लगाया कि वल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीहा मिन रूहिना वजअलनाहा वब्नहा आयतन लिलआलमीन। सूरह अंबिया आयत नंबर 92 खोल करके देखिए कि अल्लाह ने मरियम के शर्मगाह में फूंक मार दिया, मरियम गर्भवती हो गई। मैं नहीं कह रहा, कुरान कह रहा। मैं अपने पुस्तक में भी सारा दे रखा हूं, पूरा फिगर लगा रखा हूं शब्दकोश का। बेचारे ने जवाब देकर फसाए इस्लाम को उस पुस्तक में आप पा जाएंगे। अल्लाह ने कहा वल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीहा मिन रूहिना वजअलनाहा वब्नहा आयतन लिलआलमीन। कहां लिखा कुरान में? सूरह अंबिया आयत नंबर 92, 92 नंबर आयत अंबिया क्या अल्लाह ने फूंक मार दी। तो फूंक मारने से अगर कोई महिला गर्भवती हो जाए तो ये विज्ञान विरुद्ध है या नहीं? ये मनोदर जल्दी बोला। इसीलिए तो डॉक्टर जाकिर नाइक को मैं मुन्ना भाई एमबीबीएस बोला कि ये मुन्ना भाई है। वो कैसा एमबीबीएस किया, कैसा पढ़ा, कैसा मेडिकल साइंस को पढ़ा, वही जानता। और जहां तक मुझे जानकारी है कि उसने मेडिकल साइंस को पूरी नहीं की, एमबीबीएस का कोर्स पूरा नहीं किया, बीच में छोड़ करके भाग आया। वो दुकानदारी नहीं चला पाए, तब इसी में घुस गया। वो इस्लाम का गॉडफादर बनने चाहता है, जबकि 2 वर्ष से भारतवर्ष के अंदर में उसकी दुकानदारी बंद करा रखा हूं। 20 टीवी पर पूरा प्रतिबंध है। डॉक्टर जाकिर नाइक की दुकानदारी सुदर्शन चैनल के माध्यम से बंद किया है। जाकिर नाइक का पर्दाफाश, वो मेरा ही कार्यक्रम है, यूट्यूब में आप देख सकते हो। वो यूट्यूब भरा पड़ा है, जाकिर नाइक का पर्दाफाश। ये मुन्ना भाई ने कैसा मान लिया कि अल्लाह ने फूंक मारने से मरियम गर्भवती हो गई। बाइबल वालों ने कहा कि ये बिना बाप का है, इसके पिता गॉड है। अच्छा बंधु, मैं अगर आप लोगों से ये पूछूं कि पहले पिता है या पहले पुत्र है, क्या जवाब आना चाहिए आप लोगों की तरफ से? पहले पिता है। पिता पहले है। अगर पिता आप पहले मानेंगे, उसके घर में कोई पुत्र नहीं था, तो वो किसका पिता है? अगर पिता कहने वाला उसके पास न हो तो वो किसका पिता होगा बता? तब आप कहेंगे कि फिर पुत्र पहले है। अगर पुत्र को पहले मानेंगे तो बिना पिता का पुत्र बना किसका? दोनों जगह दोनों लोग उलझे पड़े। न कुरान वालों के पास जवाब है, न बाइबल वालों के पास जवाब है। इसीलिए मैं दोनों को चुनौती दे रखा हूं। आ जाओ मैदान में। डिबेट में जो कोई मुझे हरा सके, डिबेट में जो मुझे कोई परास्त कर सके, जो परास्त करेगा फौरन उसके दीन को मैं कबूल कर लूंगा। ये चुनौती आज 30 वर्षों से मैं समग्र विश्व के आना में दे रहा हूं। वेद को जीतना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि वेद को दुनिया ने जाना नहीं। तो बाइबल वालों की मान्यता है कि बिना बाप का, तो कांग्रेस की जो मान्यता है वो बिना बाप वाली है, क्योंकि कांग्रेस का जन्म अंग्रेजों के द्वारा हुआ। इसलिए ये बेचारे भी नहीं जानते। वैसे बहन जी मैं आपको नहीं कह रहा, आप तो मेरी बहन है। मैंने निवेदन किया, लोग सच्चाई से कोसों दूर है। सत्य को लोगों ने जानना नहीं चाहा कि संस्कृत एकमात्र भाषा है, बाकी कोई भाषा नहीं। वो सब के सब बोली है।
आवाज है। भाषा उसी को कहा जाता है जहाँ स्वर होता है, और स्वर केवल संस्कृत में है। संस्कृत को छोड़कर आज जितने भी 4000 से ज्यादा कुछ भाषाएं लोग बोल रहे हैं, मैं सबको चुनौती दे रखा हूँ कि कोई भी स्वर ले आओ। सही बात है। संस्कृत को छोड़ करके कहीं पर भी स्वर नहीं है। स्वर उसको कहा जाता है जिसको हम 12 खड़ी बोलते हैं, आ उ ई, ये स्वर है। एक संस्कृत को छोड़कर कहीं पर भी स्वर नहीं है दुनिया में। और स्वर उसी को कहा जाता है कि स्वयं राजंता इति स्वरः, जो अपने आप में राजा है, जो किसी का बिना सहारा सहयोग लिए बोले वो अपने आप में राजा है। क्योंकि स्वर के उच्चारण में किसी का सहयोग नहीं चाहिए, स्वर किसी का सहयोग नहीं लेता, लेकिन स्वर के सहयोग से ही व्यंजन का उच्चारण होगा। अगर स्वर का सहयोग व्यंजन डले तो व्यंजन का आवाज नहीं होगा। केवल इतना नहीं, माताओं को भली भांति मालूम है कि जब कोई माँ संतान जमती है और नहीं बच्चा होटल में कहा बच्चा नहीं रोया, हमको लगा था दिन भर स्टार्टिंग क्या करते राजा, मारती है, दिन भर स्टार्टिंग करते रहते हैं, यानी बिना स्वर का है, नहीं निकलेगा, बाल मान लो। इसीलिए दाई पीठ में मारती है। हमारे यहाँ हम तो कभी ना देखे, तो आवाज निकालने के लिए यहाँ पे रह रहा था, हम तो कभी ना देखे है कोई वो हिंदू और भी आ रहे समाज के लेकिन मैं नहीं दे पाओ। जन्म लेकर के कोई बच्चा कोई 4 दिन रहे, कोई गॉड गॉड चिल्लाता है, कोई राम राम पुकारता है, कोई कृष्ण कृष्ण कहता है, कोई राधे श्याम बोलता है, कोई जय श्री राम बोलता है, जय श्री कृष्ण बोलता है। पर हिंदुओं के पास भी अकल हो तब तो जाने। अब नमस्ते छोड़ करके जय श्री राम पे ही उतर आए, जबकि नमस्ते पूर्ण वाक्य है। मैं आपका आदर करता हूं, मैं आपका नमन करता हूं, मैं आपका अभिवादन करता हूं, मैं आपका स्वागत करता हूं। अब इसको छोड़कर नमस्कार बोलेंगे। अरे नमस्कार क्या है? जब तक आप ये नहीं कहेंगे कि आपको नमस्कार, तब तक बात तो पूरा नहीं है। अब लोकाचार में नमस्कार बोलेंगे और वहां जाकर के नमस्ते सदैव सदा बत्सले मातृभूमि त्वा मार ये क्या तमाशा होता है? सत्य को लोगों ने जाना नहीं, सत्य को जानने का प्रयास नहीं किया। अगर ये सत्य को जानते होते तो आज भारत का नक्शा ही कुछ और होता। इसलिए बंधु मैं निवेदन कर रहा हूं कि स्वर उसी को कहा गया स्वयं राजंता इति स्वरः, जो अपने आप में राजा है, जो बिना किसी का सहारा, बिना किसी का सहयोग लिए बोले, उसका नाम स्वर है। और मृत होते ही, चाहे वो आराम में जन्म लिया हो, भारत में जन्म लिया हो, चीन में जन्म लिया हो, जापान में जन्म लिया हो, अमेरिका में जन्म लिया हो, दुनिया के किसी कोने में जन्म लिया हो, हर जन्म लेने वाले बच्चे की रोने हंसने चिल्लाने पुकारने की आवाज एक है, आने का बंदो जल्दी बोले है। क्यों? ये सबका भेजने वाला भी एक है। इसलिए हमारे यहाँ पर भेदभाव नहीं है। हमारे यहाँ पर वेद में मानवता का पाठ पढ़ाया गया है, वेद में मानवता की चर्चा की गई है। इसीलिए संस्कृत मनुष्य मात्र का भाषा है। हुई जाए, लेकिन हम लोग के भी नेपाल के बारे में इतिहास तो वहाँ पर एक मौलाना साहब ने मेरे से सवाल किया, और हॉलैंड के अंदर जितने भी ईमेल के लाइव टेलीकास्ट करावे चाहिए से मेरा लाइव प्रोग्राम रहा, जिसमें तो यूट्यूब में भी लगा हुआ है। इनका अपना चैनल है, दर्शन चैनल चल रहा है। मेरे से पूछा कि साहब आपने कैसा कह दिया कि संस्कृत मनुष्य मात्र का भाषा है। मैंने कहा आपके घर में एक बच्चा पैदा हुआ और मेरे घर में एक बच्चा पैदा हुआ, बाल ठाकरे के घर में एक बच्चा पैदा हुआ। बाल ठाकरे ने उन दिनों में प्रचार किया एक बिहारी 100 बीमारी। हिंदूवादी नेता थे। अब भतीजा का जमानत जब्त होने के कगार पे था। एक ही वन मैन शो है राज ठाकरे। शिवसेना की दशा क्या हुई है वो आप लोगों ने देख लिया। शिवसेना का 22 साल का बच्चा